बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन गिरामी, आज हम आपके लिए वीडियो लेकर आए हैं। इसमें हम बात करने जा रहे हैं दज्जाल के बारे में। देखते हैं डॉक्टर ज़ाकिर नाइक साहब दज्जाल के बारे में क्या फरमाते हैं। आपसे एक छोटी सी दरख्वास्त है कि कहीं जाइएगा नहीं, वीडियो को शुरू से आखिर तक देखिएगा, क्योंकि इस वीडियो से आपको बहुत सी ऐसी बातें मालूम हो सकती हैं जो इस फितने के दौर में आपके लिए निहायत सूदमंद साबित होंगी। नाज़रीन, हम बात करेंगे दज्जाल कौन है, कहाँ से आएगा और उसकी क्या निशानियां हैं। लेकिन इससे पहले डॉक्टर ज़ाकिर नाइक साहब से एक सवाल पूछा गया। आइए देखते हैं वो सवाल क्या था। नाज़रीन गिरामी, डॉक्टर ज़ाकिर नाइक साहब से एक डॉक्टर फिरदौस नामी मुसलमान खातून ने सवाल पूछा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। I am Dr. Firdaus. My question is that we know from the ahadith that Rasulullah sallallahu alaihi wasallam told us about the fitnas or afflictions of Dajjal. And according to some of the ahadith, we are informed that Dajjal will reach every house. He will show you water which you cannot drink, and he will show you fire which will not burn you. Can we consider TV to be one of the afflictions of Dajjal? कि हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुबारक हदीस से हमें दज्जाल के फितने के बारे में मालूम होता है, और कुछ अहदीस में हमें ये भी बताया गया है कि दज्जाल हर हर घर में पहुंच जाएगा। वो पानी को आग दिखाएगा और आग को पानी, लेकिन ये पानी ना तो पिया जा सकेगा और ना इस आग से जलन होगी। उस बहन ने कहा कि क्या हम टीवी को दज्जाल का एक पहलू या फितना कह सकते हैं। हस्ब आदत डॉक्टर ज़ाकिर नाइक साहब ने सवाल दोहराने के बाद फरमाया, कुछ उलमा ये भी कहते हैं, और बहन को भी इस बात से इत्तिफाक है कि दज्जाल की एक आंख होगी और टीवी भी एक आंख है। अगर बात की जाए कि दज्जाल कौन होगा और कहां से आएगा, तो इसके बारे में अहादीस से बहुत सी बातें मालूम होती हैं। सबसे पहली बात तो यह है कि एक आंख से काना होगा, यानी उसकी एक आंख नहीं होगी, जबकि दूसरी आंख अंगूर की तरह बाहर निकली हुई होगी। इसके माथे पे लिखा हुआ होगा काफारा, यानी कुफ्र। वो खुदाई का दावा करेगा। मुस्लिम शरीफ की एक हदीस है जिसका मफहूम यह है कि वो 40 दिन के अंदर पूरी दुनिया की एक एक बस्ती में घूम लेगा। एक और बात यह है कि दज्जाल की सवारी के दो टांगों के दरमियान का फासला 80 गज का होगा। इसका गधा यानी उसकी सवारी एक दिन और एक रात का सफर एक कदम में तय करेगी। दज्जाल की आवाज को मशरिक और मगरिब के तमाम लोग सुनेंगे। फिर मजीद एक जगह आता है कि इसके लिए जमीन और आसमान को मुसख्खर कर लिया जाएगा, और जब वो हुक्म देगा बारिश बरसेगी, जब हुक्म देगा खेत सरसब्ज हो जाएंगे, और जब चाहेगा कहत पड़ जाएगा। वो कोढ़ के मरीजों को ठीक करेगा, मुर्दों को जिंदा करेगा, अंधों को आंखें देगा। ये सारी हजरत ईसा अलैहिस्सलाम वाली निशानियां हैं, जिसकी वजह से ईसाई दज्जाल को मसीहा समझ बैठे हैं। वो किसी भी शख्स को चीर कर दो टुकड़े कर देगा और बांट देगा, और उसके बाद दोबारा जोड़ देगा। नाज़रीन, सबसे ज्यादा हैरान कुन बात जो हमें हदीस के जरिए से पता चलती है और जिससे ये मालूम होता है कि दज्जाल के आने का वक्त करीब आ चुका है, वो ये है कि दज्जाल की पैरवी में औरतें घर से बाहर निकलेंगी। हत्ता कि ईमान वाले अपनी बहन, बीवी, बेटी और माँ को घर में रखने की कोशिश करेंगे, लेकिन वो रस्सियां तुड़वा कर भागेंगे। और ये बात आजकल के दौर में पूरी हो चुकी है। औरतों को किस किस तरीके से घर घर से बाहर निकाला जा रहा है। और आपको एक और बात ये बताऊं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था, जब नमाज पढ़ो तो दरमियान में कोई जगह नहीं छोड़ो, फिर शैतान के लिए कोई जगह नहीं रहेगी, यानी शैतान तुम्हारे दरमियान घुस नहीं सकेगा। ये एक सही हदीस है और सही बुखारी में मौजूद है। आप यही सोच रहे होंगे कि इसका इससे क्या ताल्लुक बना, लेकिन बात यह है कि अगर आप टीवी को दज्जाल समझ भी लें, तब भी आप इस दज्जाल से भी अच्छे काम कर सकते हैं। इसके जरिए हम इस्लाम के खिलाफ प्रोपेगंडे करने वालों के खिलाफ भी प्रोपेगंडा कर सकते हैं। डॉक्टर ज़ाकिर नाइक साहब ने फरमाया, पहली बात तो यह है कि टीवी बाज़ाते खुद दज्जाल है ही नहीं, लेकिन अगर आप खुद समझ लें तब भी हम इसको हक के कामों के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। इस तरह हम अल्लाह सुब्हानहू व तआला को वजाहत भी दे सकेंगे कि हमने दीन का पैगाम दुनिया में लोगों तक पहुंचाया। और दज्जाल का लफ्ज दजल से निकला है, जिसका मतलब है फरेब, झूठ, धोखा। दज्जाल यानी जो दिखाएगा वो झूठ होगा और सच वो होगा जिसे वो छुपा देगा। अगर आजकल के हिसाब से देखा जाए तो ऐसा लगता है जैसे ये इलेक्ट्रॉनिक मीडिया, सोशल मीडिया वगैरह दज्जाल के हथकंडे हैं, क्योंकि ये जो दिखाना चाहते हैं वो सच साबित कर देते हैं। जैसे अमेरिका ने दुनिया को दिखाया कि इराक में कीमियाई हथियार हैं और इराक पर हमला कर दिया, और बाद में कह दिया कि हमसे गलती हो गई थी। ये सारा काम अमेरिका ने अपने मीडिया के जरिए किया
کیا۔ میڈیا نے ایسی فضا بنا دی کہ لگنے لگا عراق سے خطرناک ملک دنیا میں کوئی ہے ہی نہیں، اور امریکہ نے عراق پر حملہ کر دیا۔ ان سب باتوں کو دیکھ کر ہی اندازہ ہوتا ہے کہ یہ سوشل میڈیا ٹیکنالوجی سب دجالی تہذیب ہے، لیکن ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب نے فرمایا کہ ہم اس کو اچھے کام کے لیے بھی استعمال کرنے کی کوشش کر سکتے ہیں۔ جیسے لوہا لوہے کو کاٹتا ہے، ویسے ہی ہم ان کے پروپیگنڈے کا جواب خود پروپیگنڈا کر کے دے سکتے ہیں۔ معزز ناظرین گرامی، ان سب باتوں سے معلوم ہوتا ہے کہ دجال کے آنے کا وقت قریب آ چکا ہے۔ اس کے آنے کی لاتعداد نشانیاں پوری ہو چکی ہیں، یہاں تک کہ یہ بات کہ عورت کو گھر گھر سے نکالا جائے گا یہ بھی پوری ہو چکی ہے۔ آج آپ کو سڑکوں پر مرد اتنے نظر نہیں آئیں گے جتنی عورتیں نظر آئیں گی۔ فیمینزم کے چکر میں پہلے ہی ان کا مزاج بگڑ چکا ہے، اور اب میرا جسم میری مرضی جیسے نعروں کو فروغ دے کر دجال کے آنے کی راہ ہموار کی جا رہی ہے۔ مزید اگر بات کی جائے تو اس وقت پوری دنیا میں ایسے اقدامات کیے جا رہے ہیں جس سے ظاہر ہوتا ہے کہ دجال کے آنے کا وقت قریب آ چکا ہے۔ امریکہ کمزور ہوتا جا رہا ہے، اور ایسا لگتا ہے کہ پاور ہاؤس امریکہ سے یروشلم میں منتقل ہونے والا ہے۔ اس کے علاوہ سعودی عرب میں نیون سٹی کا قیام اور عرب حکمرانوں کی نااہلی یہ ثابت کرنے کے لیے کافی ہے کہ گریٹر اسرائیل کے قیام کا وقت بھی آ چکا ہے، اور پاکستان جو ایٹمی طاقت ہے اس کو پہلے سے ہی معاشی شکنجے میں جکڑ دیا گیا ہے۔ معزز ناظرین گرامی، مزید اور بات یہ ہے کہ جیسے حدیث میں آیا ہے کہ دجال کی سواری اتنی تیز ہوگی کہ 40 دن میں پوری دنیا گھوم لے گی۔ اس حوالے سے اگر آج کل کے دور میں دیکھا جائے تو یہ بات شاید آپ کو معلوم نہ ہو کہ دنیا میں بہت سی جگہوں پر اڑن تشتریاں دیکھی گئی ہیں، اور اڑن تشتریاں نہایت ہی پر اسرار قسم کی چیزیں ہیں۔ یہ ایسی سواریاں ہیں جو 700 کلومیٹر فی سیکنڈ کی رفتار سے سفر کر سکتی ہیں۔ اس سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ شاید دجال کی سواری کچھ اسی طرح کی ہو۔ پھر یہ کہ حدیث میں آتا ہے کہ وہ چمکدار دبے پر سوار ہوگا، یعنی اس کی سواری چمکدار ہوگی، اور یہ اڑن تشتری نامی سواری جس کو آپ شاید کسی کارٹون یا فلم میں بھی دیکھ چکے ہوں گے اور جسے انگلش میں UFO کہا جاتا ہے، نہایت چمکدار ہوتی ہے۔ لہٰذا اس بات سے اندازہ ہوتا ہے کہ شاید دجال کی سواری کچھ اسی قسم کی ہو۔ لوگ اسے نہیں مانتے، لیکن دنیا میں متعدد جگہوں پر اڑن تشتریاں دیکھی گئی ہیں، اور جن لوگوں نے دیکھی انہیں بعد میں یا تو قتل کر دیا گیا یا وہ غائب کر دیے گئے۔ ایک امریکی صدر نے اس پر تحقیق کرنے کی کوشش کی تو اس کا منہ بند کر دیا گیا۔ ان سب باتوں کو دیکھ کر اندازہ ہوتا ہے کہ دجال کے آنے کا وقت قریب آ چکا ہے۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ جن کے ماتھے پر کفر لکھا ہوگا اور اسے وہی شخص پہچان سکے گا جو ایمان والا ہوگا۔ اگر آج کل کے دور میں دیکھا جائے تو دنیا میں لاتعداد فریب موجود ہیں، خصوصاً میڈیا تو ایسی فریب کاریاں کرتا ہے کہ عقل والے لوگ بھی اس کے جال میں پھنس جاتے ہیں۔ لہذا دجال کو وہی پہچان سکے گا جو ایمان والا ہوگا۔ اس لیے ہمیں چاہیے کہ اپنے ایمان کی حفاظت کریں، اپنے دین پر جمے رہیں، جیسے کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں ارشاد فرمایا ہے وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا۔ لہذا ہمیں بھی اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھامنا ہوگا اور تفرقے سے بچنا ہوگا۔ ناظرین، آج کے لیے اتنا ہی۔ اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں، کیونکہ آج کے فتنے کے دور میں ہر مسلمان کو یہ معلومات ہونا لازمی ہے کہ ہم اس وقت کیسے دور سے گزر رہے ہیں اور کیا ہونے والا ہے۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔